बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। पंजुम जमात के सेशन में हम माहौल का मुताला हिस्सा दुआम में इंसान की पेशरफ्त के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे आपकी दरसी किताब की मदद से। सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। सबसे पहले हुनरमंद इंसान से जदीद इंसान तक का सफ़र हम देखेंगे। फिर उसके बाद तरक्की पजीर अक्ल वाला इंसान और तहजीब का जायजा लेंगे। हुनरमंद इंसान से जदीद इंसान तक के सफ़र में आइए सबसे पहले बात करते हैं हुनरमंद इंसान की। हुनरमंद इंसान अपने हाथों को हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान यानी हुनरमंद इंसान। सबसे पहले बर-ए-आज़म अफ्रीका में तंजानिया और केनिया इन दोनों मुल्कों के आसपास इस इंसान की मौजूदगी के सबूत दस्तयाब हुए। उसकी खोज लगाने वाले साइंसदां लुइस लेकी ने उसे होमो हैबिलिस नाम दिया क्योंकि उसके बाक़ियात के साथ उसके बनाए हुए हथियार भी हाथ लगे। यकीनन आप सोच रहे होंगे कि होमो हैबिलिस का क्या मतलब है। तो लातीनी ज़बान में लफ्ज़ होमो का मतलब होता है इंसान, हैबिलिस का मतलब है हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। होमो का मतलब इंसान, हैबिलिस का मतलब हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। तो अब आप बताइए होमो हैबिलिस का क्या मतलब हुआ? हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान। होमो हैबिलिस या हुनरमंद इंसान दोनों पैरों पर खड़ा होकर चल सकता था, लेकिन उसकी रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी नहीं थी, उसमें मामूली सा खम था। होमो हैबिलिस का दिमाग जसामत में एक बंदर से बड़ा था, लेकिन उसके चेहरे और हाथों की खुसूसियात कुछ हद तक एक बंदर जैसी ही थीं। हुनरमंद इंसान के बनाए हुए हथियार बड़े जानवरों के शिकार के लिए कारआमद ना थे। आप देख सकते हैं इन हथियारों को। इनसे बड़े जानवरों का शिकार करना मुमकिन नहीं था। होमो हैबिलिस उनका इस्तेमाल सिर्फ गोश्त को खुरचने और हड्डी फोड़कर उसका गूदा हासिल करने के लिए ही कर सकता था। इसलिए अंदाजा होता है कि वो दूसरे जानवरों के शिकार का बचा कुचा गोश्त खाता होगा, छोटे जानवरों का शिकार करता होगा, अपने खाने के लिए परिंदों के अंडे, फल, कंद, जड़ें जमा करता होगा। तो ये था हुनरमंद इंसान जिसे लुइस लेकी ने
होमो हेबिलिस का नाम दिया। हुनरमंद इंसान, अपने हाथों को हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान। तो आइए अब देखते हैं सीधी पुश्त वाला इंसान। इंसान के इर्तिका में एक अहम मरहला है सीधी पुश्त वाला इंसान। इरेक्टस का मतलब है सीधा खड़ा होने वाला, इसलिए इसे होमो इरेक्टस का नाम दिया गया। तो होमो इरेक्टस यानी सीधा खड़ा होने वाला इंसान। आइए होमो इरेक्टस के मुतालिक मजीद मालूमात हासिल करते हैं। वो हुनरमंद इंसान के मुकाबले में ज्यादा ज़हीन था और ग्रोह में रहता था। जंगल में लगी हुई आग को देखकर इंसान आग से आगाह हुआ। सीधी पुश्त वाले इंसान ने दरख्त की जलती हुई शाखें लाकर उसके इस्तेमाल का हुनर सीखा होगा। उसके ज़माने में ज़मीन का बड़ा हिस्सा बर्फीला था, इसलिए आबो हवा इंतहाई सर्द थी। इतने सर्द माहौल में जिंदा रहना उसके लिए मुमकिन हो सका महज आग के इस्तेमाल से। आग का इस्तेमाल करके गर्मी पैदा होती थी, लिहाजा सर्द माहौल में जिंदा रहना मुमकिन हो पाया। लेकिन वो आग पैदा करने के हुनर से वाकिफ नहीं था। होमो इरेक्टस यानी सीधी पुश्त वाले इंसान के हथियार भी साबिका हथियारों के मुकाबले में बेहतर और सुडौल थे। वो दस्ती कुल्हाड़ी जैसे हथियार बनाता था। अफ्रीका, एशिया और यूरोप के बरआज़मों में सीधी पुश्त वाले इंसान के बाक़ियात और उनके साथ उनके बनाए हुए हथियार दस्तयाब हुए हैं। हुनरमंद इंसान से जदीद इंसान तक के सफ़र में अब हम बात करेंगे ताकतवर इंसान की। ताकतवर इंसान, जिसे निएंडरथल इंसान या निएंडरथल मैन कहा जाता है। इंसान के इर्तिका में बेहतरी का एक और मरहला यानी ताकतवर इंसान। वो तनोमंद था। उसके बाक़ियात सबसे पहले मुल्क जर्मनी में निएंडरथल में दस्तयाब हुए, इसलिए उसे निएंडरथल इंसान कहा जाता है। ताकतवर इंसान तनोमंद तो था ही, वो सीधी पुश्त वाले इंसान से ज्यादा ज़हीन था। और हमने अभी कुछ देर पहले देखा कि सीधी पुश्त वाला इंसान यानी होमो इरेक्टस हुनरमंद इंसान से ज्यादा ज़हीन था। तो हुनरमंद इंसान से ज्यादा ज़हीन था होमो इरेक्टस, यानी होमो हेबिलिस से ज्यादा ज़हीन था होमो इरेक्टस, और होमो इरेक्टस से ज्यादा ज़हीन था निएंडरथल इंसान यानी ताकतवर इंसान। ताकतवर इंसान खुसूसन गारों में रहता था। वो गोल पत्थर और पत्थर को तराश कर निकाली गई परतों की मदद से मुख्तलिफ शक्लों के हथियार बनाता था और उन्हें लंबी हड्डियों और लकड़ी के डांडों पर बिठाकर भाला, कुल्हाड़ी वगैरह हथियार बनाता था। वो बड़े जानवरों का शिकार करता था। चमड़े में लगे हुए गोश्त को खुरच कर निकालने के लिए पत्थर की छेनी का इस्तेमाल करता था। ताकतवर इंसान चमड़े के कपड़े इस्तेमाल करता था। ताकतवर इंसान खुसूसन गोश्तखोर था और
आग पर गोश्त को भून कर खाता था। ताकतवर इंसान ने सख्त लकड़ी वाली शाखों को रगड़कर या चकमाक को एक के ऊपर एक पटक कर निकलने वाली चिंगारी से आग पैदा करने का हुनर भी सीख लिया था। ये देख रहे हैं आप, चकमाक एक किस्म का पत्थर, अंग्रेजी में जिसे फ्लिंटस्टोन कहते हैं। जो चकमाक को एक के ऊपर एक पटक कर निकलने वाली चिंगारी से आग पैदा करने का हुनर भी ताकतवर इंसान ने सीख लिया था। मुमकिन है ताकतवर इंसान ने तख्लीकी हुनर में भी पेशरफ्त की हो। बाज़ साइंसदानों के ख्याल से वो फौरी ज़रूरत के तहत हलक से आवाज़ें निकाल कर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाता होगा, लेकिन यकीन से नहीं कहा जा सकता कि ताकतवर इंसान के पास अपनी बात को अल्फाज के ज़रिए अदा करने वाला कोई लिसानी निज़ाम मौजूद था या नहीं। ग्रोह के किसी फर्द के मरने पर उसे दफन करते वक्त ताकतवर इंसान मुर्दे के साथ हथियार, जानवरों के सींग जैसी चीजें रख देता था। वो मुर्दा शख्स के जिस्म पर लाल रंग की मिट्टी मल देता था। इन बातों से मालूम होता है कि शायद उस जमाने में मुर्दों को दफन करने की कोई रस्म मौजूद थी। जमाना गुजरने के बाद ताकतवर इंसान के बाज़ गिरोह अफ्रीका से निकलकर बर्र-ए-आज़म यूरोप और एशिया तक पहुंचे और वहां रहने लगे। जाहिर है कि उन्हें मुख्तलिफ मौसमों का मुकाबला करना पड़ा। जिंदा रहने और अनाज हासिल करने के लिए उन्हें नए तरीके इख्तियार करने पड़े। इसलिए उनके ज़माने में ज़िंदगी गुजारने के लिए दरकार हथियारों को बनाने और उनके इस्तेमाल के तरीक़ों में इस्लाह हुई, लेकिन ऐसा होने के लिए हज़ारों बरस का ज़माना लगा। ताकतवर इंसान के मुकाबले में ज़्यादा तरक्की याफ्ता इंसान को अक्लमंद इंसान के नाम से पहचाना जाता है, जिसका तारुफ हम इंशाअल्लाह अगले वीडियो में हासिल करेंगे। ताकतवर इंसान और अक्लमंद इंसान कुछ ज़माने तक यूरोप में एक साथ रहते थे। अक्लमंद इंसानों के ग्रोहों से तसादुम, माहौल की तब्दीलियों से मुताबिकत पैदा ना कर सकना, ये ऐसी बाज़ वजूहात थीं जिनकी बिना पर ताकतवर इंसानों का वजूद ख़त्म हो गया होगा। माहिरीन इस बात को तस्लीम करते हैं। कार्बन 14 का तरीका, जिसे रेडियो कार्बन डेटिंग भी कहा जाता है, इस तरीके के ज़रिए किसी भी ढांचे की उम्र का पता लगाया जा सकता है। कार्बन 14 के तरीके की दरियाफ्त की विलाड लिबी ने, और इसके लिए उन्हें 1960 में केमिस्ट्री में यानी इल्म कीमिया में नोबेल प्राइज से नवाजा गया। विलाड लिबी के पेश करदा इस तरीके यानी कार्बन 14 तरीके की बुनियाद पर कहा जाता है कि तकरीबन 30,000 साल पहले ताकतवर इंसान नापेद हो गए थे। और अब हम अक्लमंद इंसान के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। ताकतवर इंसान के मुकाबले में ज़्यादा तरक्की याफ्ता इंसान को अक्लमंद इंसान के नाम से पहचाना जाता है। अपने से पहले के किसी भी इंसान के मुकाबले में सोचने की ज़्यादा सलाहियत रखने वाले इंसान को अक्लमंद इंसान कहा गया।
اسے ہی ہومو سیپینز کہتے ہیں۔ ہومو کا مطلب آپ جانتے ہیں، ہومو یعنی انسان اور سیپینز یعنی عقل مند، تو ہومو سیپینز عقل مند انسان۔ اسے یورپ میں کرومنان نام سے پہچانا جاتا ہے۔ عقل مند انسان کے واقعات براعظم افریقہ، ایشیا اور یورپ میں دستیاب ہوئے ہیں۔ عقل مند انسان اپنے کاموں کی ضرورت کے مطابق مختلف قسم کے ہتھیار اور اوزار بناتا تھا۔ اس مقصد کے لیے عقل مند انسان پتھر کا چھوٹا سا پھل ہڈی یا لکڑی کے کھانچے میں بٹھا دیتا تھا۔ تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسی مہارت سے پتھر کا چھوٹا سا پھل جو ہے کبھی لکڑی اور کبھی ہڈی کے کھانچے میں بٹھا دیا گیا ہے۔ اور یہ ہتھیار آپ دیکھ رہے ہیں ہومو ہیبلس اور ہومو ایریکٹس کے بنائے ہوئے ہتھیاروں سے کافی بہتر ہیں۔ ارتقاء کے عمل میں عقل مند انسان کے عضلات بولنے کی صلاحیت پر قدرت پا چکے تھے۔ وہ آواز کی نزاکت کے ساتھ مختلف تلفظ کو ادا کرنے کے قابل بن گیا تھا۔ اس کے جبڑوں اور منہ کے تمام اندرونی عضلات کی نشو و نما بھی مکمل ہو چکی تھی۔ عقل مند انسان کی زبان بھی لچکدار بن گئی تھی، اس لیے وہ مختلف آوازیں نکال کر اپنی مرضی کے مطابق انہیں ڈھال سکتا تھا۔ وہ نظر آنے والی چیزوں کو سمجھتے ہوئے انہیں اور اپنے دلی جذبات کو قوت تخیل کی بنیاد پر لفظوں میں بیان کر سکتا تھا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ عقل مند انسان اب بات کرنے کے قابل تھا۔ وہ کچھ آوازیں نکال کر اپنی مرضی سے انہیں ڈھال سکتا تھا، جبکہ ہم نے دیکھا تھا طاقتور انسان یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ اس کے پاس اپنی بات کو الفاظ کے ذریعے ادا کرنے والا کوئی لسانی نظام موجود تھا یا نہیں، مگر عقل مند انسان اپنے دلی جذبات کو قوت تخیل کی بنیاد پر لفظوں میں بیان کر سکتا تھا۔ اپنی باتوں کا اظہار کرنے کے لیے عقل مند انسان کے پاس زبان کا مخصوص نظام موجود تھا۔ تو یہ ایک بڑی خوشگوار تبدیلی تھی۔ اب اپنے جذبات، اپنے احساسات اور جو بھی تجربات وہ اپنے ساتھیوں کو بتانا چاہتا تھا وہ انہیں ظاہر کر سکتا تھا، کیونکہ اب عقل مند انسان کے پاس زبان کا مخصوص نظام موجود تھا۔ وہ ذاتی مشاہدے اور قوت تخیل کی بنیاد پر تصویریں بنانے لگا تھا۔ وہ فنکارانہ چیزیں بھی بنانے لگا تھا، اس لیے اسے عقل مند انسان اور غور کرنے والا انسان نام دیا گیا۔ عقل مند انسان کی بنائی ہوئی یہ تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں جو غاروں کی دیواروں پر بنائی گئی تھیں۔ تو یہ تھا ارتقائی سفر ہنرمند انسان سے جدید انسان تک، اور اب ہم بات کریں گے ترقی پذیر عقل والا انسان اور تہذیب۔ اور اب ہم معلومات حاصل کریں گے ترقی پذیر عقل والے انسان کی۔ عقل مند انسان کی غور و فکر کرنے کی صلاحیت میں مزید اضافہ ہوا۔
اور اسے ترقی پذیر عقل والا انسان کا نام دیا گیا۔ اسے ہی ہومو سیپینز سیپینز کہا جاتا ہے۔ ہومو کا مطلب آپ کو پتا ہے، انسان، سیپینز یعنی عقل والا، اور یہ انسانی ارتقاء کا اگلا مرحلہ تھا جس میں انسان کی غور و فکر کی صلاحیت میں مزید اضافہ ہوا تھا، لہٰذا اسے ہومو سیپینز سیپینز کہا جاتا ہے۔ اس کی ذہنی صلاحیت اور تفہیمی صلاحیت یعنی کسی چیز کو سمجھنے کی صلاحیت مسلسل بڑھتی گئی، اور یہ ترقی پذیر عقل والا انسان ہی جدید انسان ہے، یعنی ہم لوگ۔ جدید انسان اپنی شکل و شباہت، صحت سے متعلق خصوصیات میں اپنے پرکھوں سے مشابہت رکھتا ہے۔ ان پہلوؤں کو موروثی خصوصیات کہتے ہیں، یعنی جو ورثے میں ملی ہوئی خصوصیات ہیں۔ باقاعدہ موروثی خصوصیات کا مطالعہ کرنے والی سائنس کی ایک شاخ ہے جسے جینیات یا جینیٹکس کہتے ہیں، جہاں موروثی خصوصیات کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ جینیٹکس سائنس کی تحقیقات کی بنیاد پر جدید انسان میں طاقتور انسان کی بعض علامات کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ طاقتور انسان اور عقل مند انسان دونوں جدید انسان کے مورث یا پرکھے تھے۔ تقریباً 11,000 سال قبل مسیح سے 10,000 سال قبل مسیح کے آس پاس جدید انسان نے مویشی پالنے اور کاشتکاری کی تکنیک کو بہتر بنایا۔ چونکہ ترقی پذیر عقل والا انسان غور و فکر کی زیادہ صلاحیت رکھتا تھا، لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ اسی غور و فکر کی صلاحیت کو استعمال کرتے ہوئے کیسے اس کی زندگی میں تبدیلی آئی، زندگی گزارنے کے طریقے میں تبدیلی رونما ہوئی۔ اب جدید انسان نے مویشی پالنا شروع کیا، کاشتکاری کی شروعات ہو چکی تھی، کاشتکاری کی تکنیک کو بہتر بنایا۔ ترقی پذیر عقل والے انسان کے پاس ترقی یافتہ غور و فکر کی صلاحیت موجود تھی، جس کی وجہ سے تکنیکی علم میں اصلاح اور بہتری کی رفتار مسلسل بڑھتی گئی، اور وہ زیادہ سکونت پذیر زندگی گزارنے لگا۔ یاد کیجئے، ہومو ہیبلس جو تھے وہ شکار کی تلاش میں ایک جگہ سے دوسری جگہ بھٹکتے رہتے تھے اور جانوروں کا شکار کر کے اپنی غذا حاصل کرتے تھے، پھل اور قند جمع کرتے تھے۔ مگر اب یہ ترقی پذیر عقل والا انسان ہومو ہیبلس، ہومو ایریکٹس، نیانڈرتھل انسان سے زیادہ ترقی یافتہ تھا، اس میں غور و فکر کی صلاحیت ان سے زیادہ موجود تھی، لہٰذا اس کا طرز زندگی بھی اب دھیرے دھیرے بدل چکا تھا۔ اب وہ زیادہ سکونت پذیر زندگی گزارنے لگا، کیونکہ کاشتکاری کرنا اس نے سیکھ لیا تھا، مویشی پالنے لگا تھا، لہٰذا وہ ایک جگہ ٹک کر رہ سکتا تھا۔ کھیتوں میں اناج کی پیداوار شروع ہو چکی تھی، اور اناج کی پیداوار کی وجہ سے اس کی غذا میں نشاستہ آمیز اجزاء شامل ہوئے۔ پہلے وہ گوشت خور ہوا کرتا تھا، مگر اب چونکہ کاشتکاری کرنا سیکھ گیا تھا، لہٰذا اب اناج کی پیداوار کی وجہ سے غذا میں کاربوہائیڈریٹس یعنی نشاستہ آمیز اجزاء بھی شامل ہوئے۔ طرز زندگی اور غذائی عادتوں میں ان تبدیلیوں کی وجہ سے آہستہ آہستہ اس کی پہلے جیسی بھاری بھرکم جسامت
بدل گئی، اس کے چہرے مہرے میں بھی تبدیلی آ گئی۔ جدید انسان کو ترقی پذیر عقل والا انسان نام دیا گیا، ہومو سیپینز سیپینز کہلایا جدید انسان۔ یہ نام اس کی جسمانی صلاحیتوں کی بنسبت عقلی اور تہذیبی صلاحیتوں کو زیادہ نمایاں کرتا ہے۔ ہم سبھی جانتے ہیں غذا حاصل کرنا بنیادی ضرورت ہے جسے ہر جاندار پوری کر لیتا ہے، لیکن جدید انسان صرف اتنے پر ہی مطمئن نہیں ہوتا۔ انسان اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی مسلسل کوششیں کرتا رہا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی۔ انسانی تہذیب یعنی وہ تمام طور طریقے، رسم و رواج جو انسان نے زندگی گزارنے کے لیے اپنائے، اسے ہم تہذیب کہتے ہیں۔ تہذیب کے مفصل معنی اور وہ کس طرح فروغ پاتی گئی، یہ انشاءاللہ ہم آئندہ اسباق میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ انسان صرف بنیادی ضرورتوں کی تکمیل تک اپنی کوششوں کو محدود نہیں رکھتا، انسان مسلسل اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی کوششیں کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی۔ تو غذا حاصل کرنا بنیادی ضرورت ہے جسے ہر جاندار پوری کر لیتا ہے، لیکن جدید انسان صرف اتنے پر ہی مطمئن نہیں ہوتا۔ انسان اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی مسلسل کوششیں کرتا رہا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی۔ مویشی پالنے اور کھیتی باڑی کی ابتدا ہونے کے بعد سے انسان نے جو تکنیکی اور تہذیبی ترقی کی، اس کی رفتار بہت تیز ہے۔ And it's activity time now۔ آپ کی درسی کتاب میں صفحہ نمبر 23 پر آپ کے لیے ایک سرگرمی دی ہوئی ہے۔ مندرجہ ذیل لفظی معمہ حل کیجیے۔ ان جملوں کو مکمل کرتے ہوئے ہمیں یہ لفظی معمہ حل کرنا ہے، اور پچھلے سیشن میں ہم نے اس کی شروعات کی تھی۔ آج چونکہ ہمارا سبق مکمل ہوا ہے، لہٰذا باقی کے جملے بھی مکمل کرتے ہوئے ہم یہ لفظی معمہ پورے طور پر حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہنرمند انسان کو سائنسداں لوئس لیکی نے ڈیش نام دیا۔ تو آپ کو پتا ہے کیا نام دیا؟ ہنرمند انسان کو سائنسداں لوئس لیکی نے ہومو ہیبلس نام دیا۔ نیکسٹ، لاطینی زبان میں لفظ ڈیش کا مطلب ہوتا ہے انسان۔ کس لفظ کا مطلب ہوتا ہے انسان؟ ہومو۔ لاطینی زبان میں لفظ ہومو کا مطلب ہوتا ہے انسان۔ نمبر 3، ڈیش کا مطلب ہے سیدھا کھڑا ہونے والا۔ اریکٹس کا مطلب ہے سیدھا کھڑا ہونے والا۔ نمبر 4، جنگل میں لگی ہوئی آگ کو دیکھ کر ڈیش آگ سے آگاہ ہوا۔ انسان آگ سے آگاہ ہوا۔ جنگل میں لگی ہوئی آگ کو دیکھ کر
इंसान आग से आगाह हुआ। नंबर 5, सीधी पुष्ट वाला इंसान डैश जैसे हथियार बनाता था। सीधी पुष्ट वाला इंसान दस्ती कुल्हाड़ी जैसे हथियार बनाता था। नंबर 6, ताकतवर इंसान खुसूसन डैश में रहता था। सोचिए ज़रा, कहाँ रहता था ताकतवर इंसान? हम पढ़ चुके हैं। ताकतवर इंसान खुसूसन गारों में रहता था। अब आगे बढ़ते हैं। नंबर 7, डैश का मतलब है अक्लमंद। आज हमने किया ये। सेपियंस का मतलब है अक्लमंद। नंबर 8, अक्लमंद इंसान को यूरोप में डैश नाम से पहचाना जाता है। तो अक्लमंद इंसान को यूरोप में किस नाम से पहचाना जाता है? क्रोमनान। अक्लमंद इंसान को यूरोप में क्रोमनान नाम से पहचाना जाता है। नंबर 9, मौरूसी खुसूसियात का मुताला करने वाले साइंस को डैश कहते हैं। मौरूसी खुसूसियात का मुताला करने वाले साइंस को जीनियात कहते हैं। और आखिरी नंबर 10, अक्लमंद इंसान तख़य्युल की बुनियाद पर डैश बनाने लगा था। अक्लमंद इंसान तख़य्युल की बुनियाद पर तस्वीरें बनाने लगा था। तो ये लफ्ज़ी मुअम्मा हमने पूरा हल कर लिया। आप जो है खाली जगहों पर इन अल्फाज को दोबारा ज़रूर लिखिए। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगले सेशन में मुलाकात होगी। आज का हमारा सेशन यहीं मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह अगले सेशन में ज़रूर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।